सुन रहे हैं आप अपना कराची FM 107 कराची की आवाज़ और बल्ले बल्ले FM नेटवर्क। प्रोग्राम आपके लिए प्रेजेंट किया जा रहा है मुकम्मल घर, और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर महविश शहजादी जो कि कंसल्टेंट मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट हैं आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल में। टॉपिक है हमारा आज सेहत हज़ार नेमत में सार्कोमा। यस। तो डॉक्टर साहिबा, हम आपसे बात कर रहे थे इसी हवाले से कि कौन सी स्टेज पे हमें जाके जो है वो पता लगता है, मतलब जब दर्द, आपने कहा कि पहले तो वो पेनलेस ही होता है, लेकिन जब थोड़ा थोड़ा दर्द होना शुरू होता है तो वो कौन सी स्टेज होती है जिस पे पहुंच चुका होता है सार्कोमा, जब कहीं जाके पता चलता है कि अब तो दर्द भी शुरू हो गया। देखिए, अगर हम लोग बात करते हैं दर्द की, यानी इनिशियल स्टेजेस में तो ये बिल्कुल जो है ना वो पेनलेस स्वेलिंग होगी, लेकिन जब इस स्वेलिंग का साइज इतना बढ़ गया है कि उसने अपने अंडरलाइंग स्ट्रक्चर्स को जो है वो इन्वॉल्व करना शुरू कर दिया है और उनको कंप्रेस करना शुरू कर दिया है, तो फिर इसका मतलब है कि अब ये जो है ना वो स्टेज 3 तक तो कम अज़ कम पेशेंट पहुँच चुका है कि उसका साइज इतना बढ़ गया है कि उसने अपने नीचे वाले जो आज़ा हैं उनको जो है ना मुतासिर करना शुरू किया और उन पर प्रेशर लगाना शुरू किया। तो फिर हम लोग उनके फिर स्टेजिंग स्कैन्स कराते हैं और देखने के लिए कि कहीं खुदा ना खास्ता वो उस वक्त तक आखिरी स्टेज यानी स्टेज 4 पे तो नहीं बदल गया हुआ। क्योंकि अगर वो इतना बड़ा हो जाए तो फिर माइक्रोस्कोपिक डिजीज जो है ना वो माइक्रोस्कोपिक सेल्स ब्लड के जरिए लंग्स में चले जाते हैं। और जब वो लंग्स को इन्वॉल्व करने लग जाते हैं तो फिर वो बिल्कुल आखिरी स्टेज बन जाता है। तो जब अगर पेशेंट को बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है तो उसका मतलब है कि अब जो है ना वो बात बढ़ गई है, वो यहाँ तो वो 3 है, यहाँ पे वो 4 है। अगर उसने लंग्स को नहीं इन्वॉल्व किया तो फिर हम उसको 3 तक भी लेबल करेंगे। सही सही। तो इसकी जो इन्वेस्टिगेशंस होती हैं, ये जो डायग्नोसिस होते हैं, तो वो किस तरह से होते हैं, क्या क्या तरीके हैं इसको डायग्नोज करने के? देखिए, अगर जब भी कोई पेनलेस स्वेलिंग आई है तो सबसे पहले तो जो भी फिजिशियन होगा वो उसकी प्रॉपर हिस्ट्री लेगा और प्रॉपरली उसको एग्जामिनेशन करेगा। और अगर उनको उसमें क्लिनिकली ना कुछ डाउट नज़र आता है तो फिर वो उनके एक्सरेज और उनके MRI को जो है ना वो एडवाइस करता है। MRI में जो है ना वो अगर ये कोई सार्कोमा है तो उसकी कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स यानी कुछ अलग से निशानियाँ MRI पे नज़र आ रही होती हैं। ठीक है, उसकी बेसिस पे जब देख लेते हैं कि भाई ये लग रहा है कि ये कोई मासूम चीज़ नहीं है बल्कि कोई कैंसर नुमा चीज़ है, तो फिर हम लोग उसकी बायोप्सी एडवाइस करते हैं। और यहाँ पे एक बात ध्यान में रखनी चाहिए कि सार्कोमा की जो बायोप्सी है वो कोई आम सर्जन नहीं कर सकता। अच्छा। सार्कोमा की बायोप्सी जो है ना वो एक स्पेशलाइज्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन से कराई जाए तो उसका ज़्यादा फायदा होता है। सही, यानी आप कहीं से भी नहीं जाके करवा। हाँ नहीं, क्योंकि अगर किसी आम सर्जन ने उसकी बायोप्सी कर ली और उसने टिश्यू को एक ऐसे लेवल से हिट कर दिया, क्योंकि आगे चल के हमें जो है ना वो अल्टीमेटली उसकी सर्जरी की तरफ जाना है, तो अगर बायोप्सी का ही स्कार इतना बड़ा हो गया या फिर वो गलत जगह पे हो गया तो फिर वो सर्जरी बहुत बड़ी हो जाएगी। ठीक है, और जब सर्जरी बड़ी हो जाएगी तो पेशेंट की, क्योंकि ये आर्म्स पे या लेग्स में होता है, तो फिर पेशेंट के अंदर जो होता है एक फंक्शनल डिसेबिलिटी आ जाती है, यानी कि वो चलने फिरने से कासिर हो सकता है या खुदा न खास्ता उसका हाथ जो है ना वो ज़ाया भी हो सकता है। तो इसलिए इसकी जो बायोप्सी है वो अगर कोई ऑर्थोपेडिक सर्जन करे तो वो सबसे बेस्ट होता है, ना कि हम एक आम सर्जन के पास जाके करें। यानी कि किसी हमें स्पेशलिस्ट को ही जो है वो दिखाना चाहिए और उसी के पास ही जाना चाहिए, ऐसे ही नहीं चले जाएं। अच्छा डॉक्टर महविश, आप ये बताइएगा कि ये सार्कोमा जो है ये हेरिडेटरी है, मतलब जनरेशन टू जनरेशन भी ये ट्रैवल करता है? ठीक है, तो अक्सर केसेस जो सार्कोमा के होते हैं ना वो हेरिडिटरी सिंड्रोम का एक पार्ट होते हैं। अच्छा। तो हम ये नहीं कह सकते कि पूरे के पूरे सार्कोमा जो है ना वो खाली हेरिडिटरी हैं, यहाँ पे खाली डिनोवो हुए हैं, यानी विदाउट एनी जेनेटिक म्यूटेशंस हुए हैं। ठीक है, तो कुछ सार्कोमाज हैं, ठीक है, जो कि हेरिडिटरी हो रहे होते हैं, यानी ख़ानदान में रन कर रहे होते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि ख़ानदान के हर फर्द को सिर्फ सार्कोमा ही हो। अगर ख़ानदान में किसी को जो है ना वो छाती का कैंसर है या किसी को जो है ना वो ब्रेन का कैंसर है, तो ऐसे पेशेंट्स के अंदर अगर जेनेटिक इवैल्यूएशन नहीं हुई है तो फिर आगे चल के हम लोग सार्कोमा के केसेस देखते हैं ऐसे फैमिलीज के अंदर। तो सार्कोमा अकेले नहीं होता, अमूमन कोई ना कोई हेरिडिटरी सिंड्रोम होता है, उसका ये पार्ट होता है। अच्छा, अगर फैमिली में किसी को हो सार्कोमा या कोई कैंसर पेशेंट ही हो तो वो क्या एहतियातें करनी चाहिए या क्या हमें एहतियात उसका ख्याल किन बातों का रखना चाहिए कि जिससे सार्कोमा वगैरह की तरफ हम ना जा सकें, या ये होकर ही रहता है? देखिए, डिपेंड करता है कि कौन सा वाला कैंसर फैमिली मेम्बर को था और वो किस एज ग्रुप में हुआ है। ठीक है, अगर हम लोग छाती के कैंसर की बात करें या फिर यंग एज के कैंसर्स की बात करें तो ऐसे कैंसर्स अमूमन देखा गया है क्योंकि उनके अंदर कोई ना कोई जीन्स की एबनॉर्मेलिटी होती है। अच्छा। तो अगर कोई कैंसर का पेशेंट है तो उसको कोई जेनेटिक्स का डॉक्टर ज़रूर इवेलुएट करे और वो उनका पूरा फैमिली ट्री बनाकर इवेलुएट करता है कि आया इस पेशेंट का हमें जेनेटिक टेस्ट करवाना चाहिए या नहीं। और अगर उसके अंदर जीन्स पॉजिटिव आ जाती हैं तो फिर उससे जुड़े जो भी उसके करीबी रिश्तेदार हैं या बहन भाई हैं फिर
ان کا جینس کا ٹیسٹ ہوتا ہے. اوکے. اور اگر جس کے اندر وہ پازیٹیو ہو تو پھر ہم لوگ اس کا اسکریننگ اسٹارٹ کر دیتے ہیں. اچھا. جیسے ہم لوگ اس کا کلینک میں ایگزامینیشن اسٹارٹ کرا لیتے ہیں, ہم اس کے ایکس رے اسٹارٹ کر لیتے ہیں, تاکہ اگر کبھی ان کو خدا نخواستہ سارکوما ہو رہا ہے تو بالکل لو انیشیل اسٹیجز میں ہی پک ہو جائے اور پھر پیشنٹ کو جو ہے کیور کر دیا جائے. صحیح. کیونکہ جتنا ہی جلدی ڈائگنوز ہوگا اتنا پیشنٹ کے چانسز ہیں کہ وہ کیور ہو سکتا ہے. صحیح. اچھا, تھوڑی دیر پہلے ابھی آپ نے جو گلٹی وغیرہ کے حوالے سے بتایا, تو کسی کو بھی کسی بھی قسم کی باڈی میں گلٹی ہو تو وہ لازمی ڈاکٹر کو جی تو بہت ضروری ہے, کیونکہ ہمارے پاس جب پیشنٹ کلینکس میں آ رہے ہوتے ہیں تو ہم جب ان سے ہسٹری لکھتے ہیں کہ یہ کب سے آپ کی جو ہے نا یہ سویلنگ پریزنٹ تھی, تو ہمیں بتاتے ہیں 4 سال سے تھی, 5 سال سے تھی, اور اب لاسٹ جو ہوتا ہے وہ 2-3 مہینے میں بہت درد ہے تو اس لیے ہم آئے. تو ایسے نہیں ہونا چاہیے. اگر وہ اس لیول پر آ جاتے ہیں جب ان کو کوئی تکلیف نہیں تھی تو اتنی وہ چھوٹی ہوتی ہے کہ وہ آرام سے اس کی سرجری ہو جاتی ہے, اور آپ اپنے جو ہے نا لمس کو بھی جو ہے اسپیئر کر لیتے ہیں, اور اس کو جو ہے نا وہ مزید واپس آنے سے بھی پھر روک سکتے ہیں. صحیح. تو یعنی کہ اٹس بیٹر کہ جتنی جلدی ہو سکے آپ جو ہے وہ جا کے ڈاکٹر سے کنسلٹ ضرور کریں ایٹ لیسٹ ایک دفعہ. اچھا, تو ڈاکٹر مہوش, اگر جیسے کسی گھر کے بڑے کو, بزرگ کو یا باپ کو سمجھ لیں ہوا ہے, اس کے بعد کی جو جنریشن ہے, بچے ہیں, تو کیا ہمیں ان کی بھی پراپر اسکریننگ ٹائم ٹو ٹائم کروانی چاہیے پتہ لگانے کے لیے, یا کوئی گلٹی وغیرہ کچھ ہو جبھی جو ہے وہ ہم تھوڑا سا الارم ہو؟ اگر کسی کے والد کو ہوا ہے اینا کینسر, تو پھر تو میں کہوں گی کہ وہ اپنا ایک جینیٹکس کے ڈاکٹر کے پاس جا کے اپنا جینیٹک ٹیسٹنگ ضرور کرائیں. اچھا. کیونکہ اگر ان کی جینیٹک ٹیسٹنگ نیگیٹو آتی ہے تو باقی فیملی ممبرز جو ہے نا پھر وہ سیف زون پہ کریں گے, اور اگر خدا نخواستہ جینیٹک ٹیسٹنگ میں پازیٹیو آ جاتی ہے کہ ان کے اندر کوئی میوٹیشن ہے, تو پھر ہم لوگ ان کے بچوں کو جو ہے نا وہ ٹیسٹ کرتے ہیں, اور جس بچے کے اندر وہ جین پازیٹیو آئے گی پھر اس کو ہم لوگ نا ایکسٹرا اسکریننگ کے اندر ڈالیں گے, ورنہ باقی فیملی ممبرز کو پھر کوئی ایسی ٹینشن نہیں دی جائے گی. اچھا, جینیٹک ٹیسٹنگ کے حوالے سے جو بات آپ کر رہی ہیں, تو یہ اس کے ٹیسٹ وغیرہ کیا کاسٹلی ہوتے ہیں کیا, کہ مطلب ہر کوئی کروا سکتا ہے یا نہیں کروا سکتا؟ اگر ہم لوگ دیکھیں تو نو ڈاؤٹ کاسٹلی ہے, لیکن ایسے نہیں ہے کہ آپ بالکل بھی افورڈ نہ کر پائیں. ٹھیک ہے, کسی بھی ٹائم میں لائف میں آپ جو ہے نا وہ ان کو ایزیلی کروا سکتے ہیں. اور پہلے تو ہے نا ایک جینیٹک کا ڈاکٹر آپ کو دیکھے گا, ٹھیک ہے, وہ آپ کا پورا فیملی ٹری بنا کر دیکھے گا کہ آپ ایٹ رسک ہیں بھی یا نہیں, اور اگر آپ ایٹ رسک ہیں تو پھر وہ آپ کو ایڈوائس دیا جائے گا. لیکن اگر آپ لوگ ٹریٹمنٹ سے اس کی کاسٹ کو کمپیئر کریں تو وہ بہت ہی کم ہے. صحیح. ٹھیک. اور بہت ایزیلی جو ہے نا یہ ٹیسٹ ہو جاتا ہے کہ صرف ایک بلڈ کا سیمپل لیا جاتا ہے اور اس کو ہم لوگ باہر بھیجتے ہیں ٹو چیک فار دا جینس. ایزیلی اویلیبل ہے. صحیح. مکمل گھر سن رہے ہیں آپ, اور عروج ناز اور انیلا رزاق آپ کے ساتھ موجود. اور مکمل گھر میں آج صحت ہزار نعمت میں ہمارا جو ہمارا سیگمنٹ ہے, اس میں ڈاکٹر مہوش شہزادی ہمارے ساتھ موجود ہیں, جو کہ کنسلٹنٹ ہیں, آنکولوجسٹ ہیں, آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل میں اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہیں. سارکوما کے حوالے سے تو بالکل ہم مزید اور بھی بات کریں گے انیلا, لیکن تھوڑا سا یہ کیونکہ آپ جو ہے وہ آنکولوجسٹ ہیں اور آپ کی تقریباً سارے ہی جو ہے وہ کینسر پیشنٹس کو آپ دیکھتے ہوں گی, تو کون سا جو کینسر ہے وہ آج کل زیادہ آبزرو کیا جا رہا ہے, زیادہ دیکھنے میں آ رہا ہے؟ اس میں ڈپینڈ کرتا ہے کہ کون سی جینڈر ہے. یعنی میلز کے اندر بالکل ایک ڈفرینٹ اینٹیٹی ہے جو کہ کینسرز کی جو کہ پریڈومنیٹ کر رہی ہے, اور فیمیلز کے اندر بالکل ایک ڈفرینٹ ہے. اچھا. اگر اور اس طرح جو ہے نا وہ ایج وائز بھی اگر ہم دیکھا جائے تو پھر وہ ڈفرینٹ انسیڈنسز ہوتے ہیں. اگر ہم ینگ پاپولیشن کی بات کریں اور فیمیلز کی بات کریں تو ان کے اندر تو بریسٹ کینسر بہت زیادہ کامن پایا جا رہا ہے. اور اگر ہم لوگ میلز کی بات کریں تو ان کے اندر جو ہے نا وہ اولڈ ایج میں پروسٹیٹ کینسر بہت زیادہ پایا جا رہا ہے. ینگ ایج میں کولون کینسر اور لنگ کینسر کا انسیڈنس بہت زادہ پایا جا رہا ہے. اور اگر ہم اپنی کراچی کی بات کریں تو ہیڈ اینڈ نیک کینسر تو بہت زیادہ کامن ہے. یعنی منہ کا اور گردن کے کینسر, کیونکہ یہاں پہ پان چھالیاں بہت زیادہ استعمال ہے, تو اس وجہ سے یہ بہت کامن ہے. اوکے, تو یہ پان چھالیہ کا استعمال جو ہے اگر آپ ختم کر دیں تو یقیناً آپ کی جو ہے وہ صحت اچھی رہے گی. اور کبھی کبھار کھایا جا سکتا ہے, اسٹریٹ میں منع کرتی ہوں کہ نہیں, بالکل نہیں. خاص طور پہ تمباکو والا نہ کھائیں, سادہ ہے وہ کبھی کبھار آپ ٹرائی کر سکتے ہیں, لیکن تمباکو والا تو بالکل نہیں. تو بہت نقصانات ہیں ایکچولی, اس میں کچھ چیزیں وغیرہ ایڈ کر کے جو لگا کے دی جا رہی ہوتی ہے تو وہ نقصان دہ ہوتی ہیں. اگر پان کے پتے کی اگر صرف بات کریں تو وہ تو آپ ویسے کھا سکتے ہیں. رائٹ, سن رہے ہیں آپ مکمل گھر, آر جے عروج ناز اور آر جے انیلا رزاق آپ کے ساتھ, اپنا کراچی FM 107 کراچی کی آواز اور بلے بلے FM نیٹ ورک پر.